बलोचिस्तान में फितनल हिंदुस्तान के मुख्तलिफ मकामात पर हमले नाकाम बना दिए गए। ISPR के मुताबिक 3 खुदकुश हमलावरों समेत 92 दहशतगर्द जहन्नुम वासिल 30 जनवरी को पंजगोर और हरनाई में फितनल हिंदुस्तान और फितनल खवारिज के 41 दहशतगर्द मारे गए थे। गुज़िश्ता 2 रोज़ में हलाक दहशतगर्दी की मजमूई तादाद 133 हो गई। दहशतगर्दों से बहादुरी से लड़ते 15 बहादुर बेटों ने शहादत को गले लगाया। भारतीय हिमायत याफ्ता फितनल हिंदुस्तान के दहशतगर्दों ने बलोचिस्तान का अमन सबूताज करने की कोशिश की। कोयटा, मुस्तोंग, नोशकी, दिलबदीन, खारान, पंजगोर, तम, गवादर और पिसनी के गिर्द मुतादद दहशतगर्दाना कार्रवाइयाँ की गईं। दहशतगर्दों ने जिला गवादर और खारान में 18 मासूम शहरियों को निशाना बनाया। शोहदा में बच्चे, खवातीन, बूढ़े और मजदूर शामिल थे। सिक्योरिटी फोर्सेस, कानून नाफिज करने वाले इदारों ने फौरी जवाब दिया। दहशतगर्दी के मजमूम अज़ाइम को कामयाबी से नाकाम बनाया। इलाके में किसी भी दूसरी भारतीय हिमायत याफ्ता दहशतगर्दी के खात्मे के लिए क्लियरेंस ऑपरेशन जारी है। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का कहना था कि बलोचिस्तान में दहशतगर्दी के वाक़यात के पीछे भारत का हाथ है। दुनिया को बताना चाहिए कि जो मुल्क दहशतगर्दी कर रहा है वो भारत है। भारत मनसूबा साजी में दहशतगर्दों का मददगार है। हमारे पास शवाहिद मौजूद हैं। दहशतगर्दों को पहले भी शिकस्त दी, अब भी देंगे। पाक फौज, FC, पुलिस ने जिस तरह रिस्पॉन्स दिया दास्तान है। दहशतगर्द आया बचकर नहीं जाएगा। वज़ीर आला बलोचिस्तान मीर सरफराज बुगटी बोले कि बलोचिस्तान में दहशतगर्दों के खिलाफ ऑपरेशन मुकम्मल हो गया है। कोई भी मुल्क को नुकसान नहीं पहुंचा सकता। दहशतगर्दों ने गवादर की लेबर कॉलोनी में घुसकर बलोच फैमिलीज को शहीद किया। सिक्योरिटी फोर्सेस ने बेहतरीन रद्द-ए-अमल दिया। दहशतगर्दों का मोराल गिर चुका था। ये सिर्फ अपना मोराल हाई करने के लिए ऐसा कर रहे हैं। पुलिस ने ये दहशतगर्द नॉर्मल दहशतगर्द नहीं है। इंडिया इज बिहाइंड दोज अटैक्स। आई कैन टेल यू फॉर श्योर दैट इंडिया प्लान्ड दीज अटैक्स अलोंग विद दिस टेररिस्ट। और हम आपको एक चीज़ बता दें कि हम एक एक चीज़ के पीछे जाएंगे। जिस तरह CM साहब ने कहा, किसी एक बंदे को भी नहीं छोड़ेंगे जिसने इस अटैक में हिस्सा लिया है और जो इनके पीछे मास्टर्स हैं और जहां से बैठ के वो ऑपरेट कर रहे हैं। हमारे पास तकरीबन तमाम चीज़ें मौजूद हैं एंड वी विल एक्सपोज देम इन द वर्ल्ड कि ये किस फेस के साथ लोगों के सामने मिलते हैं और किस फेस के साथ दहशतगर्दों को सपोर्ट करते हैं। गवादर में लेबर कॉलोनी में घुस के बलोच फैमिली खोजदार की, उनकी खवातीन और बच्चों को जिस बेदर्दी से शहीद किया गया उसकी मजम्मत करता हूँ। और सिक्योरिटी फोर्सेस ने, पुलिस ने और हमारी FC ने और हमारी आर्मी ने जिस बहादुरी और दलेरी के साथ सिक्योरिटी फोर्सेस ने जो रिबेटल दिया है, जो रिस्पांस दिया है, दैट इज़ सुपर्ब। मैं तमाम उनको गाजियों को सलाम पेश करता हूँ और उन शोहदा को सलाम पेश करता हूँ। ऑपरेशन तो तकरीबन मुकम्मल हो गया है लेकिन तफसीलात का आना बाकी है। बलोचिस्तान में दहशतगर्दों से लड़ते हुए शहीद होने वाले पुलिस एहलकारों की नमाज जनाजा अदा कर दी गई। नमाज जनाजा में वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी और वज़ीर आला बलोचिस्तान सरफराज बुगटी की शिरकत। कोर कमांडर बलोचिस्तान, सूबाई वज़रा और IG समेत आला हुकाम भी नमाज जनाजा में शरीक हुए। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा कि कीमती जानों का नजराना पेश करने वाले बहादुर सपूतों को कौम सलाम पेश करती है। वज़ीर आला बलोचिस्तान सरफराज बुगटी बोले कि दहशतगर्दों की बुज़दिलाना कार्रवाइयाँ हमारे अज़म को तोड़ नहीं सकती। दहशतगर्द अनासर रियासत की ताकत और अवाम के अज़म के सामने कभी कामयाब नहीं होंगे। दूसरी जानिब चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौर का कहना है कि फितनल हिंदुस्तान के दहशतगर्दों को जन्म वासिल पर सिक्योरिटी फोर्सेस को खिराज तहसीन पेश करता हूँ। शहीद होने वाले जवानों की जन्नत में बुलंद दर्जात के लिए दुआगो हूँ। पाकिस्तान के दुश्मन कभी कामयाब नहीं होंगे। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौर का कहना है कि फितनल हिंदुस्तान के दहशतगर्दों को जन्म वासिल पर सिक्योरिटी फोर्सेस को खिराज तहसीन पेश करता हूँ। बाड़ा सियासी इत्तेहाद का तीरा मामले पर होने वाला अहम जिरगा इख्तिताम पसीर हो गया, जिसमें अमायदीन और मिशरान ने सूबाई हुकूमत को नाहली और बद इंतज़ामी पर शदीद तनकीद का निशाना बनाया। जिरगा मेंबरान ने कहा है कि आबादी के आर्जी इनखला के तमाम मराहिल के दौरान सूबे की क़यादत मौजूद थी। उनकी मुशावरत के बाद ही इनखला का फैसला किया गया। बाड़ा सियासी इत्तेहाद का तिराह मामले पर होने वाला अहम जिरगा इख्तिताम पजीर। अमायदीन और मिशरान की सूबाई हुकूमत की जानिब से नाअहली और बद इंतज़ामी पर शदीद तनकीद। क़याम अमन के लिए बाड़ा में अमन तहरीक के आगाज का फैसला। बाड़ा में मुनक्किद होने वाला जिरगा तिराह के नुमाइंदा कबाइली अमायदीन और मिशरान के मुतालबे पर तलब किया गया, जिसमें सूबाई हुकूमत की बद इंतज़ामी की वजह से पैदा होने वाले हालात पर मुस्तकबिल का लाहे अमल तय किया गया। जिरगे ने तिराह में
نے بد انتظامی کے ضمن میں صوبائی حکومت کو آڑے ہاتھوں لیا اور متاثرین میں 4 ارب کی تقسیم میں کرپشن اور سیاسی مداخلت کو شدید تنقید کا نشانہ بنایا۔ جرگے میں ممبران نے قیام امن کے لیے سیکیورٹی فورسز کو خراج تحسین پیش کیا، جبکہ جرگے کا ایجنڈا چیئرمین باڑہ سیاسی اتحاد حاجی شیریں آفریدی نے پیش کیا۔ باڑہ سیاسی اتحاد نے صوبائی حکومت سے نقل مکانی کرنے والوں کی مکمل دیکھ بھال اور انتظامات کا مطالبہ کیا۔ کہا کہ متاثرین کی باعزت واپسی کو یقینی بنایا جائے اور تیراہ کے تمام رہائشیوں کو IDPs سٹیٹس دے کر مکمل رجسٹریشن کی جائے اور امدادی پیکج میں شامل کیا جائے۔ وادی تیراہ میں فوری طور پر مکمل امن بحال کیا جائے۔ خارج کی جانب سے فائرنگ، شیلنگ، گھروں پر مارٹر حملے جیسے اقدامات کو فوری بند کیا جائے۔ سابق چیئرمین حاجی شیریں آفریدی نے کہا کہ ہم نے خارج کے ساتھ 2 مرتبہ جرگہ کیا، اس کے بعد ہم نے جرگے کی ذمہ داری صوبائی حکومت اور تیراہ کے مشران کو سونپ دی، مگر دونوں جرگے ناکام رہے۔ جرگہ ممبران نے کہا کہ آبادی کے عارضی انخلاء کے تمام مراحل اور بات چیت کے دوران صوبے کی اور بالخصوص ضلع خیبر کی سیاسی قیادت موجود تھی، جن سے مشاورت کے بعد ہی آبادی کے عارضی انخلاء کا فیصلہ کیا گیا۔ وفاقی وزیر اطلاعات عطا تارڑ یہ کہتے ہیں کہ باڑہ سیاسی اتحاد کے جرگے میں صوبائی حکومت پر بدعنوانی کے الزامات لگائے گئے، نقل مکانی کرنے والے افراد کے لیے رکھے گئے 4 ارب روپے کہاں گئے، اور KP حکومت نے تیراہ کے لوگوں کو پوچھا بھی نہیں۔ دنیا نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کیا کہا، سنیے۔ باڑے کے سیاسی اتحاد کا جرگہ تھا، یہ ایک بہت بڑی چارج شیٹ ہے KP کی صوبائی حکومت کے خلاف، اور نہ صرف بد انتظامی بلکہ بدعنوانی کے بھی الزامات انہوں نے لگائے کہ صوبائی حکومت نے نہ تو تیراہ کے لوگوں کی نقل مکانی کے اندر معاونت کی، اور نہ ہی جو 4 ارب روپے رکھا گیا تھا وہ کہیں پر نظر آیا کہ وہ تیراہ کے لوگوں کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے۔ یہ طرح طرح کے بیانات دیں گے، بیانیے بنائیں گے، پروپیگنڈا کریں گے، شعر پڑھیں گے، مگر جب پوچھا جائے کہ تیراہ کے اندر نقل لوگوں کی جو موسم سرما میں نقل مکانی ہوتی ہے اس کے لیے آپ نے کیا کیا، اس کا جواب ہے کہ کچھ نہیں کیا۔ وہاں پہ جو خوارج ہیں وہ کوڈ کاپٹرز کو بھی گراتے ہیں، اور خوارج کے ساتھ جو جرگہ بھی ہوا وہ جب صوبائی حکومت نہیں کر رہی تھی تو کامیاب تھا، جب صوبائی حکومت پڑی ہے وہ بھی ناکام ہو گیا۔ تو تمام تر ذمہ داری صوبائی حکومت پر عائد ہوتی ہے، اور ان کو پوری قوم سے معافی مانگنی چاہیے کہ تیراہ میں بد انتظامی، بدعنوانی اور بد دیانتی انہوں نے کی ہے۔ جو جرگہ ہوا ہے اس میں آپ کو سب سے امپورٹنٹ جو چیز سامنے آئی وہ نظر آئی کہ کس طرح صوبائی حکومت کی انکمپٹنس، ان کی بیڈ گورننس اور ان کے غلط فیصلوں نے یہ ساری چیزیں سامنے آئی، یہ سارا کچھ ہوا۔ کس طرح پیسے کھائے جا رہے ہیں، کس طرح وہ 4 ارب میں سے 2 ارب کے جو پیسے خود برد میں لگ گئے اور لوگوں کو فیسلٹیٹ بھی کیا گیا۔ آپ کے صوبے میں یہ ساری مسئلے اور مسائل چل رہے ہیں، جب تمام CMs اپنے صوبوں میں ہوتے ہیں تو آپ کا چیف منسٹر جو ہے کبھی وہ راول پنڈی میں ہے، کبھی وہ کراچی میں ہے، کبھی وہ لاہور میں ہے، کبھی وہ سرینا ہوٹل میں ہے۔ تو اگر اس طرح کی ٹیم آپ کی ہو تو پھر واٹ کین یو ایکسپیکٹ؟ یہ سوائے سیاست، ہر چیز کے اوپر سیاست، برائے سیاست کے علاوہ کچھ نہیں کرتے۔ اداروں کے خلاف بات کرتے ہیں، اداروں کو بلائن کرنے کی بات کرتے ہیں۔ جس طرح یہ وہاں 2 نمبری کی جا رہی تھی وہ کھل کے سامنے آ گئی ہے، اور یہ لوگ جو کہہ رہے تھے کہ نوٹیفکیشن ہم نے نہیں کیا، ہم سے کروایا گیا، نوٹیفکیشن کو ہم ڈس اون کرتے ہیں، وہ آج سامنے آئے اور اس چیز کا جواب دیں اپنے آپ کے لوگوں کو۔ اس طرح جھوٹ بولتے رہے، اس طرح لوگوں کو گمراہ کرتے رہے۔ خبر آپ کو دیں کہ ڈیزل کی فی لیٹر 11 روپے 30 پیسے مہنگا کر دیا گیا، نئی قیمت 268 روپے 38 پیسے فی لیٹر ہو گئی ہے۔ پیٹرول کی قیمت 253 روپے 17 پیسے برقرار۔ حکومت نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے، ڈیزل فی لیٹر 11 روپے 30 پیسے مہنگا، نئی قیمت 268 روپے 38 پیسے فی لیٹر ہو گئی۔ پیٹرول کی قیمت 253 روپے 17 پیسے پر برقرار ہے۔ حکومت نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے۔ ناظرین، ایران کے 2 شہروں میں دھماکوں کے نتیجے میں 5 افراد جاں بحق ہو گئے، متعدد زخمی۔ خبر ایجنسی کے مطابق بندر عباس میں گیس کے اخراج سے دھماکے میں 1 بچی جاں بحق ہوئی، 14 زخمی ہوئے۔ دھماکے کے نتیجے میں 8 منزلہ عمارت کی 2 منزلیں بھی تباہ ہو گئیں۔ عمارت کے گرد دکانیں اور کھڑی گاڑیوں کو بھی شدید نقصان پہنچا ہے۔ ایران کے شہر اہواز میں گیس دھماکے میں ایک ہی خاندان کے 4 افراد جاں بحق ہو گئے، 3 سالہ بچے اور ایک خاتون کی بحفاظت باہر نکال لیا گیا۔ ایرانی میڈیا نے پاسداران انقلاب کے کمانڈر کو ہدف بنانے کی افواہوں کی تردید کر دی۔